Bismillahirrahmanirrahim. This is Ayan Abbas Khan, Department of English, from the platform of City Institute of Multan. अजीज़ तलबा, आज मैंने आपसे कुछ इम्पॉर्टेंट बातें करने के लिए मैं यहाँ पे हाजिर हुआ हूँ। वह इम्पॉर्टेंट बातें ये है, सबसे पहली बात कि एमडी कैट का जो आपका जर्नी स्टार्ट होता है, इससे पहले चंद एक बातें हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसमें बेटा 3 पॉइंट्स होते हैं। पहला 3 कहें स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप आप लोगों ने वो कवर अप किए हैं जो कि है मैट्रिक, उस पर आपके अच्छे मार्क्स हैं, वेल एंड गुड। अगर कहीं कोई कमी बेशी है तो उसको कवर अप किया जा सकता है, क्योंकि आपका जो टोटल एक मेरिट बनता है उसमें से 10% उसका जो है वो पार्टिसिपेशन है। नेक्स्ट बात करते हैं आपके एफएससी की। एफएससी के एग्जाम्स आप लोगों के तकरीबन हो गए, एक आधा पेपर रह गए और बेहतरीन पेपर हैं, आसान पेपर हैं। मेरी बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक आपको कामयाबियां दे, आपके अच्छे ग्रेड्स हैं। थर्ड एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, मैं समझता हूं कि आप अपने वालिदैन का फ़ख्र हैं, मान है, उनकी शान होते हैं। तो हर पेरेंट्स चाहता है और हर स्टूडेंट चाहता है कि मैं पहली अटेम्प्ट में एमडी कैट क्लियर करूं और अपने अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेजेस में मेरा एडमिशन हो। तो बेटा इसी मुद्दे को आज डिस्कस करने के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। तीसरी और थर्ड जो इम्पॉर्टेंट स्टेज है दैट इज़ योर एमडी कैट। एमडी कैट का जो पोर्शन है उसका एग्रीगेट में जो पार्टिसिपेशन है वो 50% है। अब एमडी कैट कहाँ से किया जाए, कैसे उसको पढ़ा जाए, ये चंद गुजारिशात। पहली बात मैं आपको ये बताऊं कि बेटा इट्स अ वेरी क्रूशियल डिसीजन कि आप लोग कौन सा इदारा सिलेक्ट करते हो। अब आप कहेंगे इदारा जो है वो कौन सा अच्छा बुरा कैसे होता है। मेरा ये मानना है कि बेस्ट इंस्टीट्यूट, अच्छा इदारा वो होता है जिसमें उस्ताद अच्छे होते हैं बच्चों। अगर टीचर अच्छे हैं और 4 सब्जेक्ट्स जो आपके मेजर सब्जेक्ट्स हैं, बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंग्लिश, अगर इन चारों सब्जेक्ट्स के बेहतरीन असातिज़ा आपको एक प्लेटफॉर्म, एक छत के नीचे मुयस्सर हो जाएं, इट्स अ ब्लेसिंग। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, बहुत बड़ी नेमत है। जी हाँ, मैं इसी बात को डिस्कस करना चाह रहा हूँ। देखें, सबसे पहला नाम हमारे पास डॉक्टर असमतुल्लाह, द टीचर्स ऑफ टीचर, उनको कौन नहीं जानता। ठीक है, इनके बाद हम बात करें तो केमिस्ट्री, आप बिल्कुल समझते हैं द केमिस्ट्री गुरु के नाम से प्रोफेसर शोएब अनवर, उनका बहुत नाम है, उनको इंट्रोड्यूस करवाने की ज़रूरत नहीं है। आप देखें फिज़िक्स में तो शोएब अपना हाफिज़ सदीक, प्रोफेसर हाफिज़ सदीक बहुत ही रिफाइंड टीचर हैं, क्योंकि उनकी डेली लाइफ की एग्जांपल्स होती हैं। इन लोगों की आपको इंट्रोड्यूस करवाने की, इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत ही नहीं है। उनके बाद इंग्लिश में जो नाम आता है आपके सामने, थोड़ा बहुत आप लोग मुझे जानते हैं, ये थोड़ी बहुत कोशिश करके मैं आपको पढ़ा दूंगा। तो बेटा मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ कि बेहतरीन फैकल्टी आपको कामयाब बना सकती है। वो बेहतरीन असातिज़ा जिनके एक्सपीरियंसेस हैं इस रेलेवेंट फील्ड में, वो आपको अपने डिज़ायर कॉलेजेस, जो आपके ड्रीम कॉलेजेस हैं, आपकी जो ख्वाहिशात हैं, वो पूरी हो सकती हैं। उनमें दूसरी बात ये आती है कि फैकल्टी के बाद आप लोग देखें कि कैसे ये जो है कामयाब टीचर हैं या कैसे बेस्ट फैकल्टी आप क्लेम कर रहे हैं साउथ जोन की। बेटा रिजल्ट्स जो है वो किसी बेहतरीन उस्ताद के होने का सबूत होता है। दूसरी बात, इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है जिसको मैं समझता हूँ कि वो एसओएस होती है। एसओएस मोस्ट इम्पॉर्टेंट होती है क्योंकि ये टाइम ड्यूरेशन एमडी कैट का बहुत कम होता है और उसमें हमने ये सारी चीज़ें मैनेज करनी होती है, किस तरह से आपको लेके चलना है। बेहतरीन प्लानिंग 2025 एमडी कैट के हवाले से हमारे पास तैयार हो गई है। आप जब एडमिशन लेने हैं आप लें, न्यू हमारा एसओएस लें, हमारा टेस्ट प्लानिंग लें। ये सारी चीज़ें हमने एमडी कैट 2025 की रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक ये चीज़ें सेट की हुई हैं। एमडी कैट का जो एसओएस है बेटा, मैं समझता हूँ ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, कहीं बहुत स्पीड अप होता है तो चीज़ें बेसिक कवर नहीं हो पाती, कहीं बहुत स्लो डाउन करके उसमें अननेसेसरी थिंग्स ऐड की जाती हैं। उसका नुकसान आप लोगों को अल्टीमेटली ये होता है कि आपने वो जो स्पेसिफिक चीज़ें पढ़नी थी, जो पेपर में आनी थी, वो नहीं हुई, ज़्यादा चीज़ें उसमें एड अप हो गई। अब हमने करना ये है
کہ آپ کی وہ جو ٹو دا پوائنٹ جو ڈائریکشنز ہیں جو کہ آپ کو پڑھانی ہیں، وہ چیزیں جو آپ کے پیپر میں آنی ہیں، جی ہاں وہ چیزیں جو آپ کے ایم ڈی کیٹ کے پیپر میں آئیں گی، وہ چیزیں آپ کو پڑھا کے ہم نے تھرو آپ کو ایک ڈائریکشنز کے لے کے چلنا ہے۔ اب آپ نے کہا کہ میں نے یہ بات تو کر دی کہ وہ چیزیں جو پیپر میں آتی ہیں کیسے، بیٹا آپ کی ٹیسٹ سیشنز ہمارے پاس کمپلیٹ پڑے ہیں۔ 2025 کا جو ٹیسٹ ہمارا سیشنز ہونے ہیں، اس میں پہلے جو اسٹڈی سیشن ہے اس کے 10 ٹیسٹ، اس میں ایف ایل پیز، اس میں کوارٹرز، اس میں اینڈ میں جا کے جب آپ کے اے پلس سیریز چلتی ہے جس کو ٹیسٹ سیشن آپ بولتے ہیں، جب آپ کے سلیبس کور ہو جاتے ہیں، اس کے بعد بیٹا کچھ آپ کو ہاف بک، فل بک اور سوئفٹ ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں۔ یہ اتنی امپورٹنٹ آپ کو اس میں چیزیں ملیں گی۔ آپ کے سارے ٹیسٹ آپ کی پراپرٹی، وہ ٹیسٹ آپ لے کے جائیں گے، اور میں آپ کو ایک چیز کلیم کر رہا ہوں آج، یہ جتنے ٹیسٹوں کی بھرمار میں نے آپ کو بتائی ہے، اس میں آپ کو ایک ٹیسٹ کا کسی بھی ٹیسٹ میں ایک ایم سی کیوز بھی ریپیٹ ہوتا ہوا نہیں نظر آئے گا۔ پھر اس کے بعد ایک اور بات اور سن لیں، یہ اگر ٹیسٹ ریپیٹ، ایم سی کیوز کوئی ریپیٹ بھی نہیں ہوا اور اتنے سارے ٹیسٹ دینے کے بعد، تو ان ٹیسٹ سے کیا کوئی آپ کو فائدہ ہوا ہے؟ جی ہاں، یہ ٹیسٹ آپ کے پاس ہوں گے بیٹا، آپ ان ٹیسٹ کو اپنے پاس سنبھال کے رکھیں۔ جب انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے جب ایم ڈی کیٹ 2025 آئے گا، آپ ان ٹیسٹ کو میچ کر لیجئے گا۔ میں یہ جو ہے انشاءاللہ اللہ کی مدد سے یہ بولنا چاہ رہا ہوں کہ ایسا کوئی ایم سی کیوز نہیں ہوگا جو ان ٹیسٹ کے علاوہ کہیں سے آ جائے۔ انشاءاللہ مجھے اللہ پاک سے بڑی امید ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی میرے یہ الفاظ تھے، میرے بچوں سے میری کمٹمنٹ تھی، اور یہ میں کوئی بڑی چیز نہیں ہوں، سب سے بڑی ذات اللہ پاک کی ہے۔ ایسا ہوا ہے کہ ایک ایم سی کیوز بھی ان ٹیسٹ کے علاوہ نہیں آیا۔ وہ ٹیسٹ میرے پاس موجود ہیں، ایم ڈی کیٹ کا 24 والا پیپر موجود ہے۔ یہ نہیں صرف نمز کے پیپر، اینڈ میں ایف ایل پیز ہوئے تھے، وہ ایف ایل پیز میں سے سارے ٹیسٹ آئے ہیں، وہ میں دکھا سکتا ہوں۔ تو بیٹا یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو یہ جو ایک روداد سنائی ہے، اس کے پس پردہ صرف ایک میسج ہے۔ وہ میسج یہ ہے، صحیح ڈیسیژن کریں کس انسٹیٹیوٹ میں جانا ہے۔ ایسے جو ہے ایک اس میں نہ جائیں، فلو میں نہ جائیں کہ سارے ادھر ہیں تو ہم بھی ادھر، سارے ادھر ہیں تو ہم بھی ادھر، ایسا نہ کریں۔ آپ بیٹا اس انسٹیٹیوٹ میں جائیں جہاں پر فیکلٹی اینڈ فیکلٹی میکس دا ڈفرنس۔ ہمیشہ بیٹا جو ٹیچر بہترین ہے وہ آپ کو کامیاب کر سکتے ہیں۔ آخری بات کے ساتھ میں ان چیزوں کو وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ بیٹا ہمارے پاس ایک ٹیسٹ سپر سیکشن ہے، سپر سیکشن میں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس میں سے زیادہ جو ہے ہماری سکسیس ریشو بنے۔ پچھلے سالوں سے بھی یہی پریکٹس ہوتی آ رہی ہے۔ میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ سپر سیکشن کو جوائن کریں۔ اس میں یہ ہے کہ ہمارے 50% سے زیادہ اسٹوڈنٹس جو ہے ان کے پبلک میڈیکل یونیورسٹیز میں سلیکشن ہوتی ہے، تو آپ بھی اس سیکشن کا حصہ بنیں، اپنی سیٹ ریزرو کروائیں۔ جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کریں۔ میرا بیٹا ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے کمیٹڈ ہیں، آپ لوگوں کے لیے جو ہے ہم بیٹھے ہیں۔ آئیں اپنے آپ کو کامیاب بنائیں۔ میں آپ کو وہی دعائیں جو ہر وقت دیتا ہوں، اللہ پاک آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، آپ لوگ خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، کامیاب رہیں بیٹا۔ اللہ حافظ۔